मार्केटिंग इस्लामाबाद मेरी रियल एस्टेट की कंपनी है। तो आज हमने विजिट किया है फैसल हिल्स के अंदर। हमारे एक बहुत ही प्यारे दोस्त हैं मीर शहजाद साहब, उन्होंने 2 कनाल का यहाँ कमर्शियल प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है। आज उसकी प्री लॉन्चिंग है। आपकी मुलाकात करवाते हैं मीर शहजाद साहब से। वालेकुम सलाम अदनान भाई, बहुत शुक्रिया जी आपका। आज आप हमारे पास फैसल हिल्स आए। हमारा प्रोजेक्ट जो दी प्लाजो है उसको विज़िट करने आए हैं। ये मिड राइज कमर्शियल है, 90 बाई 85 साइज़ का, और आप उसको कह सकते हैं कि 2 कनाल साइज़ का प्रोजेक्ट। हमें पता चला है कि ये आप मिड राइज जो कमर्शियल यहाँ पर करने जा रहे हैं, ये बड़ा ही डिफरेंट स्टाइल में करने जा रहे हैं। तो इसमें क्या ऐसी जो है वो डिफरेंट चीज़ है जो कि दूसरे कमर्शियल प्रोजेक्ट के अंदर देखने में नहीं मिलती? अदनान भाई, आपने बिल्कुल सही फरमाया। ये मिड राइज में हम थोड़ा सा डिफरेंट कर रहे हैं प्रोजेक्ट। नॉर्मली वो फैसिलिटीज़ जो हम इस वक्त मिड राइज में दे रहे हैं वो अवेलेबल नहीं होती। जिस तरह के मतलब इसके बेसमेंट जो है, इसमें हम एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का 28 बाई 70 साइज़ का, 28 बाई 70 साइज़ का एक स्विमिंग पूल जो 4 फुट से लेके 8 फुट डीप होगा वो दे रहे हैं। स्वाना, स्पा, जकूजी और आपका एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का इसमें हम जिम भी एक बना रहे हैं इसमें। इसके साथ हमारे देखने वालों को ये बताएं कि इसके अलावा क्या आप डिफरेंट करने जा रहे हैं इसके अंदर? अदनान भाई, इसके अलावा नॉर्मली तो ये मिक्स्ड यूज़ कमर्शियल प्रोजेक्ट है। इसमें आपके बेसमेंट के अलावा लोअर ग्राउंड पे शॉप्स, ग्राउंड पे शॉप्स, फर्स्ट फ्लोर पे शॉप्स। इसमें जो दूसरी चीज़ डिफरेंट है वो इसके आपके सेकंड फ्लोर पे बिजनेस सूप मॉडल हम एक ला रहे हैं, जिसमें कॉन्फ्रेंस रूम, कैफेटेरिया और सेंट्रली हीटेड, सेंट्रली एयर कंडीशन और इस तरह की फैसिलिटीज़ दे रहे हैं, ताकि क्लाइंट जो भी हमसे ले वो इसको फर्दर बजाय मंथली इसको रेंटल पे देने के, आजकल ऑरली बिजनेस ऑफिस जो हैं वो रेंट पे जा रहे हैं। तो उस एक हम नए सिलसिले में बिजनेस सूप को इंट्रोड्यूस करा रहे हैं। इसके अलावा इसके ऊपर थर्ड फ्लोर पे जाएं तो हम थर्ड फ्लोर पे एक इसका मैक्सिमम पोर्शन हम हॉस्पिटल के लिए मुख्तस कर रहे हैं। वो भी हमारा MOU साइन हो चुका है। उससे ऑनवर्ड्स ऊपर आप जाएं तो 4th और 5th अपार्टमेंट है, जो आपके स्टूडियो अपार्टमेंट के अलावा जो है आपके उस पर 2 बेड अपार्टमेंट्स भी अवेलेबल हैं। अदनान भाई, इसके रूफ टॉप पे भी हम लोग एक बिल्कुल डिफरेंट कर रहे हैं। आजकल मार्केट में काफ़ी लोग उसमें कर रहे हैं कि एक ये है कि इसके रूफ टॉप में हम मॉस्क बना रहे हैं। इसके अलावा हम इसके ऊपर एक रेस्टोरेंट दे रहे हैं, और इसके अलावा हम पैडल कोर्ट इसके ऊपर रूफ टॉप पे बना रहे हैं। तो ये बेसिकली हमने 3 चीज़ें इसमें ऐसी रखी हैं जो नॉर्मली आपके मिड राइज में नहीं मिलती। जिस तरह बेसमेंट में आपको बताया कि फुल इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का आपका हेल्थ क्लब या फिटनेस क्लब कह रहे हैं। सेकंड फ्लोर पे आपके बिजनेस सूप मॉडल दे रहे हैं, और इसके अलावा आपके रूफ टॉप पे पैडल कोर्ट और रेस्टोरेंट वगैरह दे रहे हैं। अच्छा मीर शहजाद साहब, आप ये बताएं कि आपने ब्लॉक C के अंदर यहाँ इस लोकेशन को क्यों चूज किया है? अदनान भाई, फैसल हिल्स का C ब्लॉक सबसे इम्पोर्टेंट ब्लॉक है कि आपके आने वाले वक्तों में यहाँ से जहाँ हमारा प्रोजेक्ट है दी प्लाजो, यहाँ से 2.44 किलोमीटर्स के डिस्टेंस पे आपका इंटरचेंज बनने जा रहा है, जो कि फैसल हिल्स के C ब्लॉक को और मल्टी गार्डन B17 के G ब्लॉक को आपके M1 और M2 से कनेक्ट करेगा। तो ये C ब्लॉक इस वजह से ज़्यादा आपका इम्पोर्टेंट है कि एक तो ये कनेक्टेड है आपके मल्टी के साथ यहाँ से, और दूसरा ये मोटरवे की जो है इसकी एक्सेस होगी। उस वजह से ये सबसे इम्पोर्टेंट जो है ना आपका ब्लॉक है इसका। इस वजह से हम लोगों ने यहाँ पे ये किया। आप इसके NOCs के बारे में, हमारे देखने वालों का, हमारे जो क्लाइंट्स होते हैं, बड़े तहफ़्फ़ुज़ात खदशात होते हैं कि ऑलमोस्ट ऐसे बिल्डर्स होते हैं और प्रॉपरली डॉक्यूमेंटेशन जो वो क्लियर नहीं होती, NOCs क्लियर नहीं होते। इस हवाले से आप इस प्रोजेक्ट के बारे में क्या हमारे देखने वालों को बताएंगे? अदनान भाई, सबसे जो अहम बात थी वो आपने पूछी, और अच्छा लगा ये क्वेश्चन आपने पूछा कि जब तक हम लोग या हमारे क्लाइंट सिक्योर ना हो उस इन्वेस्टमेंट का फ़ायदा ही नहीं है। तो बेसिकली ये प्लॉट मैं और मेरे कज़न सलाम मीर, हम दोनों इसको ओन करते हैं, और इसकी RDA से, आपके डिस्ट्रिक्ट काउंसिल से ये हमारी अप्रूवल्स हमारे साइट ऑफिस से बाकायदा हम लोगों ने यहाँ पे दीवार पे लगाए हुए हैं इधर फ्रेम करके।
تو کوئی بھی کلائنٹ ہمارا یہاں کے ہمارے جو اس کی ٹیکسیشن کے ڈاکومنٹس ہیں، اپروولس کے ڈاکومنٹس ہیں، بالکل آ کے ویریفائی کر سکتا ہے کہ باقاعدہ ایک اپرووڈ پروجیکٹ ہے۔ اس کی جو آج آپ نے الحمدللہ پری لانچنگ کی ہے، ہمارے ویورز جو ہیں ان کو آپ کیا اس کی پری لانچنگ پہ آفر دے رہے ہیں؟ عدنان صاحب، پری لانچ پہ ہم کلائنٹ کو کافی زیادہ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں۔ ڈاؤن پیمنٹ ایزی ڈاؤن پیمنٹ ہے، 30% ڈاؤن پیمنٹ کر دیں۔ ٹیلر میڈ کلائنٹ اپنی مرضی سے 3 ایئرس 3.5 ایئرس کے انسٹالمنٹ پلان ڈیزائن کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، جس طرح وہ انسٹالمنٹ اپنی ایز پہ دے سکتے ہیں۔ ٹائم فریم 42 منتھس یا 3.5 سال، اس پہ پلان بنا کے وہ ہم سے کوئی بھی چیز یہاں پہ جو بھی شاپس ہیں، آفسز ہیں، آپ کے اوپر اپارٹمنٹ ہیں، وہ ہم سے لے سکتے ہیں۔ میرے جو کلائنٹس ہیں اگر وہ ابھی آج بکنگ کرتے ہیں اور اپنی ٹائملی وہ انسٹالمنٹ پے کرتے ہیں، اس پہ آپ کیا آفر کر رہے ہیں؟ عدنان بھائی، بالکل آپ نے صحیح سوال کیا کہ ایک کلائنٹ آپ کا 3-3.5 سال انسٹالمنٹ پلان ہم سے لے کے انسٹالمنٹ ٹائملی پے کر دیتا ہے، تو پری لانچ میں ہم یہ آفر دے رہے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ابھی جیسے ہی بکنگ کروائیں گے تو ان کے ساتھ ایک ایگریمنٹ سائن کریں گے کہ نیکسٹ 2 ایئرس وہ کمپنی ان کو رینٹ پے کرے گی، جو بھی ان کی یونٹ کی ٹوٹل پرائس ہے اس کے اوپر 0.5% کے حساب سے نیکسٹ 2 ایئر کا رینٹ کمپنی ہم کو پے کرے گی۔ میر شہزاد صاحب، آپ آج ہمارے کوئی جو دیکھنے والے ویورز ہیں ان کو کوئی اسپیشلی کیا آفر کر رہے ہیں اس پروجیکٹ کے حوالے سے؟ عدنان بھائی، بالکل آپ ہمارے پاس تشریف لائے تو ہمارے لیے آنر کی بات ہے۔ ابھی اس وقت ہم آپ کو یہ آفر دے سکتے ہیں کہ پنڈی اسلام آباد کے گرد و نواح میں کسی بھی سوسائٹی کا پلاٹ فائل ہے، اگر ان کے پاس گھر ہے، وہ ہم مارکیٹ پرائس پہ ان کا یہ اپنے پروجیکٹ میں ایڈجسٹ کر دیں گے اور اس کے اگینسٹ ان کو ان کی پسند کا یونٹ دے دیں گے۔ جی عدنان بھائی، بالکل پری لانچ پہ ہم اپنے جو بھی ویلیوڈ کلائنٹ ہیں ان کو اسپیشل آفر دے رہے ہیں، ان کو ہم اسپیشل ریٹس آفر کریں گے۔ پلس اس وقت ہمارے پاس کیٹیگری آپشنز اویلیبل ہیں، پہلے آئیے اور پہلے پائیے والی مثال ہے۔ جو بھی اس وقت کلائنٹ ہمارے پاس آئیں گے ایک تو ان کو کیٹیگری چیزیں ہم آفر کریں گے اور اسپیشل ڈسکاؤنٹس آفر کریں گے۔ الحمدللہ، یہ دی پلازا جو آپ کا یہ تیسرا پروجیکٹ ہے فیصل ہلز کے اندر، جو آپ کے 2 پہلے پروجیکٹ ہیں ان کے بارے میں بھی ہمارے ویورز کو تھوڑا سا کو رہنمائی دیں اس کے بارے میں۔ بالکل عدنان بھائی، آپ کو ہم وزٹ بھی کراتے ہیں، بلکہ آپ نے پہلے وزٹ کیا بھی ہوا ہے۔ یہ ہمارا تیسرا پروجیکٹ ہے فیصل ہلز میں۔ ہمارے 2 پروجیکٹ جو ہیں ہم آلریڈی کر چکے ہیں، ایک تو بالکل کمپلیٹ ہے، وہ ہم لوگوں نے پوزیشن بھی دے دی ہے کلائنٹس کو، اور اس کے علاوہ ایک ہمارا بالکل ابھی وہ اسٹارٹنگ لیول پہ ہے، ابھی ہم اس کے لوور گراؤنڈ کا چل رہے ہیں، تو انشاءاللہ ہوپ فلی وہ اور یہ اکٹھے انشاءاللہ ہم لوگ پروجیکٹ دونوں جو ہے اپنے کلائنٹس کو ٹائملی، جو ہمارا ٹائم فریم ہے 3 سال کا، اس میں ڈیلیور کریں گے انشاءاللہ۔ میر شہزاد صاحب کا جو پہلا پروجیکٹ ہے وہ 107 کے نام سے ہے اور بلاک اے کے اندر ہے۔ یہ خاصیت ہے کہ 3.5 سال کے عرصہ میں الحمدللہ انہوں نے انٹرنیشنل معیار کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کو ڈیزائن کیا اور 100% جو ہمارے کلائنٹس کو ڈیلیور کیا ہے۔ اور جو ان کا سیکنڈ پروجیکٹ ہے وہ 17 کے نام سے ہے، وہ بھی بلاک اے کے اندر ہے، وہ ابھی انڈر کنسٹرکشن ہے، اور الحمدللہ یہ ان کا تیسرا پروجیکٹ ہے دی پلازو کے نام سے، اور ہم ان سے یہ امید رکھتے ہیں کہ یہ بھی ہمارے کلائنٹس کو 3.5 سال کے عرصہ میں انشاءاللہ 100% ڈیلیور کریں گے۔ عدنان صاحب، ایک اور جو ہم لوگوں نے کلائنٹس کے لیے، کلائنٹس کے بینیفٹ کے لیے، سیفٹی سیکیورٹی کے لیے ہم نے ایک نیکسٹ لیول پہ جا کے کام کیا ہے کہ ہمارے سارے پروجیکٹ جو ہیں وہ ہم لوگوں نے جوبلی سے انشورڈ کروائے ہوئے ہیں، تو اس میں کسی بھی قدرتی آفت کی وجہ سے یا بلڈنگ کی وجہ سے اگر کوئی لاس ہوتا ہے تو وہ کمپنی، انشورنس کمپنی اس کو پے کرے گی، اور کلائنٹ کی جتنی بھی سیف انویسٹمنٹ ہے وہ سیف اینڈ ساؤنڈ رہے گی۔ اور ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارے جتنے بھی پروجیکٹ ہیں 17، 107، دی پلازو، یہ سب ہمارے مین ڈبل روڈ کے پروجیکٹ ہیں۔ 225 فٹ مین روڈ ہے ہمارا، مین ڈبل روڈ، اور اس کے ساتھ 70 to 80 فٹ سروس روڈ ہے، اور فرنٹ بیک سارے پروجیکٹ ہمارے جو ہیں فرنٹ پہ بھی مین روڈز ہیں اور بیک سائڈ میں مین روڈز ہیں، تو یہ دونوں سائڈوں سے اوپن پروجیکٹ ہے۔ اس پروجیکٹ میں ہمارے دیکھنے والوں کے لیے یہ بیسٹ آفر دی ہے میر شہزاد صاحب نے کہ اگر آپ کی پراپرٹی پنڈی یا اسلام آباد میں کوئی گھر ہے یا پلاٹ ہے یا کوئی فائل ہے،
इस प्रोजेक्ट के अंदर आप मर्ज कर सकते हैं। इस टाइम हमारे देखने वालों के लिए एक बड़ी ही बेस्ट ऑफर चल रही है प्री लॉन्चिंग पे भी। अगर आप यहाँ पर अपना कोई कमर्शियल यूनिट या अपार्टमेंट ऑल ड्यूज क्लियर भी लेना चाहते हैं तो स्पेशल ऑफर कर रहे हैं मीर शहजाद साहब। अगर आप इस प्रोजेक्ट को विजिट करना चाहते हैं या इस प्रोजेक्ट की मजीद डिटेल चाहते हैं या परचेजिंग चाहते हैं तो आप हमारे दिए गए नंबर पर हमारे साथ ज़रूर रब्ता करें। आप लोगों का बहुत शुक्रिया, थैंक यू। आप लोगों का बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया, थैंक यू।